ग्रिप के क्या देखते हैं, कितनी मजबूत केपी से तो बेहतर ही होगी थोड़ी। केपी से मेरा ख्याल है शायद बेहतर हो, लेकिन अभी नताइज देखिए कुछ बड़े अपसेट्स भी जो है वो हो सकते हैं। लकी मरवत का नतीजा चल रहा है। ये लकी मरवत का नतीजा है। यहाँ पर भी हम देख सकते हैं कि सलीम सैफुल्लाह भी हैं और इसके साथ साथ आपको बताते चलें कि शेर अफजल मरवत, बिल्कुल शेर अफजल मरवत बड़े फायर ब्रांड जो तहरीक इंसाफ के अभी पता नहीं मुझे उनका ओहदा नहीं पता, लेकिन शायद सीनियर नायब सदर अभी भी हो, तब फायर ब्रांड अपनी पार्टी के लिए भी बन गए। दानियाल अजीज साहब आगे हैं जो कि जरा उनको टिकट नहीं मिल सकी थी और अब आजाद उम्मीदवार के तौर पर उन्होंने ये इलेक्शन लड़ा है NA-75 से, और दानियाल अजीज जो है उन्होंने 4491 वोट लेके वो आगे हैं और नारोवाल का ये हल्का है। और इस हल्के के बारे में क्या कहेंगे, क्योंकि आपको दानियाल साहब ने तो यही कहा था कि मेरे साथ पार्टी ने ज्यादती की, एहसन इकबाल साहब ने किया। एहसन इकबाल साहब ने कहा आपको टिकट दिलवाने वाला मैं था 2013 में, आप मेरे से गिला कैसे कर सकते हैं। देखिए दानियाल साहब कुछ अरसा सियासत से ज़ाहिर बात है वो बाहर रहे हैं, उनका ख्याल है कि उन्होंने पार्टी के लिए बड़ी कुर्बानियां दी और उस वक्त पार्टी के लिए खड़े हुए जब बहुत सारे लोग पार्टी के लिए खड़े नहीं हो रहे थे, तो उस बुनियाद पर दानियाल अजीज साहब जो थे वो कह रहे थे कि उनको अकोमोडेट किया जाना चाहिए। लेकिन इनका क्योंकि इन हलकों के अंदर मुजम्मिल पैनल का बड़ा अमल दखल होता है कि आपके साथ MPA जो है वो कौन आते हैं, तो दानियाल साहब के साथ जो लोग आना चाह रहे थे वो मुस्लिम लीग नून के लिए काबिल कबूल नहीं थे। दानियाल साहब खुद तो शायद एडजस्ट हो जाते, लेकिन जो 7 लोग थे वो शायद एडजस्ट ना हो पाते। और फिर क्योंकि इन्होंने डायरेक्ट अटैक किया एहसन इकबाल के ऊपर, तो एहसन इकबाल साहब आपको पता है वो पार्टी में कहा जी अपने बेटे को ऑब्लाइज करना चाहते हैं, उनके लिए स्पेस बना रहे हैं, और अगर यहाँ से ये डोमिनेट करते हैं नून लीग को रिग्रेट तो होगा इसका। हालांकि दानियाल साहब की जो अहलिया है वो भी मेंबर कौमी असम्बली मुस्लिम लीग नून से ही थी, तो ये दानियाल साहब का यहाँ पर जो है वो पुरानी पॉलिटिकल फैमिली है यहाँ की। लेकिन ये है कि मुस्लिम लीग नून के साथ इनका जो फॉल आउट है वो बड़ा अनफॉर्चुनेट भी मेरा ख्याल है उस लेवल तक शायद वो ना गए जिस तरह शायद खाकान अब्बासी साहब ने खुल के बयानात भी दिए नून लीग के खिलाफ, इन्होंने थोड़ा अवॉइड किया। हमने इंटरव्यू किया, इनका अवॉइड कर रहे थे क़यादत के खिलाफ बोलने से, तो लगा ये कि सेफ खेलना चाह रहे हैं, शायद जीतने के बाद इस तरफ आ जाए। लेकिन ये जो जफरवाल इनका मेन तो इलाका जो है वो जफरवाल का है, दानियाल चौधरी दानियाल अजीज सॉरी दानियाल चौधरी तो पिंडी से लड़ते हैं, दानियाल अजीज साहब, लेकिन ये कंस्टिट्यूएंसीज क्योंकि बिल्कुल साथ साथ है तो इसलिए इनका बड़ा अमल दखल होता है एक दूसरे के ऊपर। एक शहर के अंदर आपको पता है चौधराहट का झगड़ा जो है वो रहता है। रहमान साहब जैसा कि आप कह रहे थे बड़े हलकों में अपसेट भी होगा, ओवरऑल अगर बात की जाए किन किन हलकों पे आपकी खास जिनके नताइज का आपको इंतजार रहेगा? मेरा ख्याल है हमें कराची के रिजल्ट्स का थोड़ा वेट करना होगा। कराची के रिजल्ट्स इस दफा हो सकता है कि बड़े इंटरेस्टिंग हो। दूसरा उसके बाद आप जो रिजल्ट्स देखने वाले हैं वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर क्योंकि एक क्लोज फाइट जो है वो अब होती है या नहीं होती। ANP क्योंकि इस मरतबा काफ़ी जोर लगा रही है और जो शाम तक इत्तलात थी अहमल वली आगे जा रहे थे, वो ज़्यादा यही था कि मेनली जो मुकाबला है वो ANP और PTI का है। लेकिन कराची की चूंकि आपने बात की ना, वहाँ पे फारूक सत्तार साहब का दूसरे नंबर पे आना शायद मुत्तहिदा लंदन का जो फैसला है वो रिफ्लेक्ट हो रहा है MQM पे, आपको लगता है? देखिए ये अभी देखना होगा कि उनके उम्मीदवारों को कितना वोट मिलता है। वो बहुत देर से आए हैं। पिछली मरतबा जो उम्मीदवार थे जो MQM वाले जो लंदन वाले भाई के साथ थे वो तो इतनी बाहर ही नहीं निकले, उन्होंने जाकर वोट नहीं डाले। लेकिन इस मरतबा शायद वो विनिंग पोजीशन में ना हो, लेकिन अब वो कितना वोट खराब करते हैं पार्टी फॉलोअर तो बन सकते हैं। देखिए MQM के साथ ये मसला है कि MQM को पिछले इलेक्शन में भी उन्होंने वोट नहीं दिया, तो शायद MQM उनके वोट के ऊपर जो लंदन वालों के साथ है इतना ज्यादा इन्हिसार ना कर रही हो। मुस्तफा कमाल साहब की प्रेडिक्शन वैसे ये थी कि जरदारी साहब ने बात कर ली है मुत्तहिदा लंदन के साथ और अब बॉयकॉट करेंगे, हमें नुकसान पहुंचाएंगे। लेकिन मुजम्मिल आपने मुस्तफा कमाल की बात की, उन्होंने अपनी पार्टी जम भी की कर ली बिल्कुल, तो अब उनकी जो पोजीशन इस वक्त नताइज में चल रही है, आप इस पर क्या कहेंगे? जैसे पहले भी बात की, इतने बड़े सैक्रिफाइस के बाद भी ना जीत सकें तो फिर बहुत ही बड़ा डिजास्टर होगा। मुहाजिर जो वोटर है कराची का ये पैटर्न रहा है कि वहाँ पर एथनिसिटी की बुनियाद पर वोट पड़ता रहा है, और जब एक आप ऐसी पार्टी हो जिसने पिछले 20, 25, 30 साल सियासत जो है वो एथनिसिटी की बुनियाद पर की और अचानक वो सियासत उस बुनियाद पर ना करना चाहे और किसी और इशू के ऊपर सियासत करना चाहे, तो मेरा ख्याल है उनको थोड़ा वक्त लगता है। तो पहले इलेक्शन में उनके साथ जो हुआ वो होना था, लेकिन दूसरे इलेक्शन में शायद अगर वो थोड़ा बेहतर परफॉर्म करें तो ये चीज़ जो है वो पीछे रह सकती है। लेकिन वो जो बॉयकॉट करने से बेहतर फैसला, क्योंकि जब उन्होंने किया बल्दियाती इंतखाब में JI को फायदा हो गया। देखिए बॉयकॉट करना किसी भी पार्टी के हक में, अभी PTI जो है वो उसने तमाम तर चीज़ों के बावजूद उनके बहुत गिले शिकवे तहफ़्फ़ुज़ात एतराज़ात थे, लेकिन उन्होंने बॉयकॉट नहीं किया। पीपल्स पार्टी ने मिड-80s में किया, रिग्रेट
ریگریٹ کیا اور کہا کہ دوبارہ کبھی نہیں کریں گے. تو جس نے ریگریٹ کیا ہے وہ میدان سے ظاہری بات ہے میدان سے باہر بیٹھنے کا تو کوئی فائدہ نہیں ہے. مزمل ہم اب سے کچھ دیر پہلے سپیچ کی بات کر رہے تھے, جو آخری دن بلاول بھٹو کی سپیچ تھی اور نواز شریف کی سپیچ تھی, وہ کس طرح, کیونکہ اس کے بارے میں یہ بڑی بات ہوتی تھی کہ جو نواز شریف کی سپیچ تھی وہ ایک بڑی وننگ ان کا جو مورال تھا, بلکہ پہلا جلسہ جو انہوں نے مینار پاکستان میں کیا بڑے لوگوں نے کہا پرائم منسٹر ان ویٹنگ, تو وہ اب کہہ تو نہیں سکتے, لیکن بلاول صاحب کی میرا خیال ہے سکسیس یہ رہی کہ انہوں نے پنجاب میں جو اینٹی نواز ووٹر تھا جس کی الائنمنٹ پی ٹی آئی کی طرف تھی, کچھ نہ کچھ اس کو اپیل کیا. آپ کو سعدیہ سے بھی پوچھنا چاہیے, ان کا بھی تجزیہ جو ہے وہ ہمیں لینا چاہیے. تھوڑی دیر سے خاموش بیٹھی ہیں سعدیہ, یہ بڑا, تو آپ کے خیال میں جو ہے وہ کون سی پارٹی جو ہے وہ پنجاب میں آپ کس کو دیکھ رہے ہیں لیڈ کرتا ہوا؟ اب کے جو انتخابات ہیں, جس طرح سے ہم نے پچھلے دنوں کیمپینز دیکھی بلاول بھٹو کی جانب سے کی گئی, تو کیا دیکھ رہے ہیں پنجاب میں کون سی جماعت لیڈ کرتی ہوئی نظر آئے گی؟ اچھا, ہم تو آپ سے تجزیہ پوچھنا چاہ رہے تھے, ہم اس کے بعد وہ سوال سعدیہ سے کریں گے. پنجاب میں دیکھیے, پنجاب میں جو مین مقابلہ ہے وہ سینٹرل پنجاب کی جو ڈسٹرکٹ ڈویژنز ہیں, جس میں گجرانوالا ڈویژن, فیصل آباد, راول پنڈی اور لاہور, یہاں پر جو ہے وہ میچ ہے. یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے پاس فائٹنگ سپیس بھی ہے, وہ یہاں پر لڑ بھی رہے ہیں. یہاں پر ایک اچھا مقابلہ جو ہے وہ ان 4 ڈویژنز کے اندر پاکستان تحریک انصاف اور مسلم لیگ نون کے اندر ہے. ابھی آپ اسی وجہ سے جو ریزلٹس سائٹ پہ جو ہے وہ چل رہے ہیں, آپ اس میں دیکھیں تو اس میں جو ہے وہ آزاد امیدوار اور مسلم لیگ نون آپ کو یہی پہلے اور دوسرے نمبر کے اوپر جو ہے وہ نظر آ رہے ہیں. تو یہ میرا خیال ہے یہ جو ان 4 ڈویژنز کے اندر ہے کانٹیسٹ, وہ ایک طرف پاکستان تحریک انصاف جن کو آپ آزاد امیدوار کہہ رہے ہیں اور وہی جو ہے وہ نظر آ رہے ہوں گے, اور دوسری طرف جو ہے وہ آپ کو مسلم لیگ نون کے لوگ نظر آئیں گے. ساؤتھ کے اندر بھی جو ہے وہ ابھی تک جو ہم نے ٹرینڈ دیکھا ہے فرسٹ اور سیکنڈ کا, وہ یہی چل رہا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ جو پیپلز پارٹی ہے وہ 4-5 سیٹوں کے علاوہ, مثال کے طور پر بھیرا میں ندیم افضل چند جو ہے وہ ابھی آگے جا رہے ہیں, پھر راجہ پرویز اشرف جو گجر خان کا حلقہ ہے وہاں پر جو ہے وہ آگے ہیں, پھر اسی طرح سے قمر زمان قاہرہ ابھی پہلے 2 نمبروں پہ جو ہے وہ نہیں ہے, مجھے نہیں پتا ابھی وہ ریزلٹس وغیرہ آئیں گے, ان کا ایک اچھا مقابلہ. قمر زمان قاہرہ کا بھی کچھ دیر پہلے جب ہم نے اناؤنس کیا تو وہ آگے لیڈ کر رہے تھے, وہاں ویسے نون لیگ کے کینڈیڈیٹ بھی کافی ڈومینیٹنگ ہیں. ہم سعدیہ سے جاننا چاہ رہے تھے ووٹ کہاں ڈالا. فوٹیج دکھانا چاہ رہی ہوں ناظرین کو, یہ دیکھیں مسلم لیگ نون کے سبھی رہنما موجود ہیں اور ریزلٹس دیکھ رہے ہیں اور کافی جو ہے پر امید دکھائی دے رہے ہیں, اور موبائل فون سروس بحال ہونا شروع ہو گئی ہے, جس کے صبح سے بڑے گلے چل رہے تھے اور اس کے حوالے سے کافی مشکلات رہی, اور یہ بڑی دیر ٹاک کر آف دی, دا ٹاؤن رہی. آتے سگنلز نے جو ہے وہ اور اس میں دیر لگا دی. دیکھا جائے تو مریم صاحبہ سوشل میڈیا کا ٹرینڈ بھی فالو کر رہی ہیں, فون پہ اسکرولنگ کر رہی تھی میں نے دیکھا, تو لیکن نواز شریف صاحب کیونکہ کنونشنل پولیٹیشین ہے تو ان کا دھیان ٹی وی کی طرف ہے, تو ہو سکتا ہے آپ کو دیکھ رہے ہوں. تو پی ایم ایل این کے لیے بڑی میک اور بریک ٹائپ سچویشن ہے, ظاہری بات ہے انہوں نے بہت کچھ, ان کا بہت کچھ داؤ جو ہے وہ لگا ہوا, داؤ پر لگا ہوا ہے اس الیکشن پہ. بالکل بالکل, لیکن وہ جو ان کا صبح کہنا تھا کہ آپ خدا را بات نہ کیجئے مخلوط حکومت کا, میرا خیال ہے کہ شاید اس کو اچیو کرنا از ویری ڈیفیکلٹ فار دیم, کہ کلیئر میجورٹی اب تک کوئی رزلٹ بتا نہیں رہا کہ ایک پارٹی اکراس دا بورڈ تمام پروونسز میں اگر یہ کلیئر ہو بھی جائے تو مزمل کیا لگتا ہے کہ کتنے % چانسز ہیں کہ کولیشن گورنمنٹ ہی رہے گی؟ ہم نے اس سے پہلے شہباز شریف کی بھی گفتگو سنی اور ان کا بھی اس میں انہوں نے اس ٹلٹ شو کیا کہ یہ ہو سکتا ہے. ویسے یہ انفارچونیٹ چیز ہوتی ہے, مطلب مجھے نہیں, آپ شاید ڈس ایگری کریں, لیکن یہ انفارچونیٹ چیز ہے کہ ایک پارٹی کو کوئی ڈیسیژن میکنگ کے لیے اپنے الائز کو اتنا کنونس کرنا پڑے کہ ساری انرجی وہاں پر ڈرین کر دیں, کیونکہ جو میجورٹیرین گورنمنٹ ہوتی ہے اس کی پاور یہ ہوتی ہے کہ وہ ڈیسائسولی ایکٹ کرتی ہے, وہ ریزولوشنز بھی لے کے آتی ہے, بل بھی پاس کرواتی ہے. لیکن جس طرح سے تحریک انصاف کا یہ گلا تھا کہ ہمیں ڈیپینڈ کرنا پڑتا ہے اپنی الائز کے اوپر, متحدہ کے اوپر کرنا پڑا, ان کے 7-8 ممبرز کی وجہ سے حکومت گر گئی ان کی, تو شاید وہ اتنی اچھی نوید نہ ہو کہ اگر ہنگ پارلیمنٹ کی سچویشن ہو. آج نواز شریف نے ووٹ ڈالتے ہوئے بھی کہا تھا, اسحاق ڈار صاحب جو ہے ساتھ بیٹھے ہیں, مریم اورنگزیب ساتھ ہیں, مریم نواز آپ سکرین پر جو ہے وہ